डिक्टेटर इसराइल के ख्वाब ने नेतन्याहू को बिल्कुल पागल, दीवाना और मजनू बना दिया और उसने मिडल ईस्ट में ईरान के ऊपर बहुत बड़ा हमला कर दिया है। आज फ्राइडे का दिन था और 200 एयरक्राफ्ट इसराइल से उड़ते हैं ईरान की जानिब और वो निशाना बनाते हैं मिलिट्री बेसिस को, न्यूक्लियर साइट्स को, और वो कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इसराइल के मोसाद एजेंसीज की बात करें तो भाई ये एजेंसी बड़ी स्मार्टली जो है ईरान के अंदर उनके गली मोहल्ले कोचों में काम करती हुई दिखाई दे रही है। मजा आया। एक तरफ देखा जाए तो दुनिया ये लिखती है कि नरेंद्र मोदी नेतन्याहू की जो है टीमो कॉपी है जो कि बिलावल भुट्टो ने लिखा, और दूसरी जानिब लोग कहते हैं कि ग्रेटर इसराइल का ख्वाब नेतन्याहू देखते हैं और अखंड भारत का ख्वाब नरेंद्र मोदी देखते हैं। रशिया का क्या रोल रहने वाला है और नरेंद्र मोदी किस तरह से इसराइल को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि हर दफा जब भी इसराइल की बात होती है तो इंडिया स्टैंड विद इसराइल, तो इंडिया स्टैंड विद इसराइल इस बार भी होगा या ईरान के साथ ताल्लुक रखने पर इंडिया हो जाएगा मजबूर? नहीं। नमस्कार दोस्तों, क्या हाल है? होप करता हूँ कि आप ठीक होंगे और स्वागत करता हूँ आपका हिंदुस्तान डॉट में। दोस्तों, इंडिया इजराइल रिलेशन से पाकिस्तानी बहुत जलते हैं, क्योंकि दोस्तों इंडिया और इजराइल दोनों अपने दुश्मन को घर में घुस के मारते हैं। पहलगाम हमले के बाद इंडिया ने पाकिस्तान को घर में घुस के मारा और अब इजराइल ईरान को घर में घुस के मार रहा है, इसीलिए पाकिस्तानी इंडिया और इजराइल से बहुत जलते हैं। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो में आगे देखते हैं पाकिस्तानी पब्लिक इंडिया इजराइल रिलेशन पे क्या कहती है। अगर आप नहीं है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अंत तक देखें। रशिया जो है वो ईरान के साथ खुला अभी ऐलान किया है, खड़ा हूँ कह के, लेकिन जहाँ तक मुझे आइडिया है उस हिसाब से मेरे तज्ज़िये के मुताबिक इंडिया जो है वो इसराइल और अमेरिका के साथ खड़ा होगा। हाँ, इंडिया वेस्ट की तरफ ज्यादा है। हाँ, वो रूस की तरफ नहीं जाएगा। हाँ। और क्योंकि उसका इंटरेस्ट वगैरह सब कुछ अमेरिका और इसराइल की तरफ है, इस वजह से वो रूस को पीछे ढकेल देगा इस मामला में। और इसको जब हम आगे सामने लाएंगे तो अभी ईरान का जवाब भी देखेंगे। अभी आप कह रहे हो ईरान का 100 ड्रोन भेजे आज इसराइल, वो 100 के 100 इसराइल ने गिरा दिए। हाँ, इसराइल ने 100 के 100 गिरा दिए हैं, लेकिन अभी ईरान ने अभी नया जवाब दिया है कि हमने जवाबी कार्रवाई अभी तक नहीं किया है। अच्छा, वो एक फेक न्यूज़ है कह के ये भी चली। आपको क्या लगता है कि नरेंद्र मोदी और नेतन्याहू एक टाइप के टफ किस्म के लीडर्स हैं? दोनों की सोच एक है। नरेंद्र मोदी भी कहते हैं मैं ऐसी लेगेसी छोड़ के जाना चाहता हूँ कि इंडियन अवाम खुश रहे कि नरेंद्र मोदी ने अपने हुकूमत में सबसे ज्यादा पाकिस्तान पे हमले किए। नेतन्याहू भी यही लेगेसी छोड़ के दुनिया में जानना चाहते हैं कि भाई सिर्फ इसराइल में एक नेतन्याहू ऐसा आया था जो इसराइल का सबसे बड़ा हामी था। हाँ, नेतन्याहू और जो नरेंद्र मोदी है वो दुनिया से मतलब ख़ास कर मुसलमानों के वो बहुत ज़्यादा खिलाफ करते हैं और वो मुसलमानों को मतलब दुनिया से मिटाना चाहते हैं। नरेंद्र मोदी भी यही चाहते हैं। नरेंद्र मोदी भी और इंडिया का भी बैक जो है इसराइल ही है। अभी ये जो हमला जो इन्होंने कराया था उसका नरेंद्र मोदी के पीछे भी इसराइल ही था, क्योंकि हमें सीधा प्रूफ मिलता है कि सारे के सारे ड्रोन जो है वो इसराइल के ही थे। तो इससे पता चलता है कि इन दोनों की सोच एक ही है। हाँ। जिस तरह भी हो दुनिया से मुसलमानों पर जो है अटैक किया जाए, ठीक है, चाहे वो मुस्लिम कंट्रीज हो या किसी और तरीके से, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो है आर्मी के पास वो डिफेंस है जो सारे सुपर पावर को भी कम्पीट करती है। बिल्कुल। देखिए, अगर आज इसराइल ईरान तक आया है तो इसराइल पाकिस्तान तक भी आ सकता है। इंडिया पाकिस्तान तक आया ना? बिल्कुल आया है। तो मतलब हमें भी अब आंखें चार रखनी चाहिए। हाँ, जियोपॉलिटिक्स में कुछ भी हो सकता है। बिल्कुल, जियोपॉलिटिक्स में कुछ भी हो सकता है। पाकिस्तान को भी अभी चाहे कि वो हर चीज पर, हर अपने बाउंड्रीज पे नजर रखे। हाँ सर, अभी डिफेंस बजट में कह रहे हैं आर्मी को 20% दिया, मैं तो कह रही 50% दे दो। हाँ, डिफेंस में जितना भी हो, पाकिस्तान में अगर जो है 20% भी अगर पाकिस्तान के अवाम को हो गया तो कोई मसला नहीं, लेकिन डिफेंस आजकल इस दौर में डिफेंस बहुत लाजमी है, बहुत लाजमी है। क्योंकि अगर एक तरफ इंडिया के साथ हमारी जो अनबन है, इसराइल इंडिया का सपोर्टर है, तो अब इंडिया का तो एक बयान आया है, वो कह रहे हैं कि मैं चाहता हूँ दोनों तरफ की वॉर खत्म हो जाए, क्योंकि इसराइल भी हमारा दोस्त है और ईरान भी दोस्त है। अभी तो ईरान जो है, इंडिया जो है वो न्यूट्रल जो है वो सियासी बयान कर रहा है,
لیکن وہ بیگ پیچھے جو ہے اسرائیل کے ساتھ ہی دے گا، ٹھیک ہوگا۔ کیونکہ اس کا سارا کا سارا انٹرسٹ جو ہے اسرائیل اور امریکہ ٹھیک ہے۔ ہے، اسرائیل نے بھی ایک میپ شو کیا، اسے دنیا کو بتایا ہے کہ ایران کے نشانے پہ اسرائیل نہیں ہے، ایران کے اشارے پہ انڈیا بھی ہے، ایران کے اشارے پہ پاکستان بھی ہے، امریکہ بھی ہے اور آس پاس کی تمام عرب کنٹریز بھی ہے۔ اس وجہ سے ہم نے ان کے نیوکلیئر سائٹس کے اوپر اٹیک کیا، اگر ان کے پاس ایٹم بم آ جاتا ہے تو یہ پوری دنیا کو آگ لگا دیں گے۔ وہ تو ابھی اس کی سیاسی مطلب بیان ہے، لیکن جہاں تک مجھے لگتا ہے انہوں نے جو ہے یہ جان بوجھ کے اس کے جو ہے اٹامک اس میں حملے کیے ہیں۔ ابھی وہ بہانے کرتا ہے کہ اس کو ظاہر ہے تھوڑا سا ڈائیورٹ کرے، اس اپنی موضوع سپورٹ سے۔ بھی چاہیے نا ہاں گلوبلی ہاں نتنیاہو ظاہر ہے، کو، ہاں ہاں انٹرنیشنلی اس کو جو ہے سپورٹ بھی چاہے کہ بہانہ بنانا چاہے نا، بہانہ نہیں ہو گیا تو کوئی اٹیک کیسے کر سکتا ہے کسی ملک کے اس پہ، ہاں ڈیفنس پہ۔ ٹھیک ہے۔ تو ابھی وہ بہانہ تو ظاہر ہے بنانا سیاسی بیان ہے، ابھی وہ اس کا جواب ہی دیکھتے ہیں ایران کا۔ بالکل ایسا، یہ ایک دوسرے کی دونوں بہنوں کی طرح ہی ہیں۔ بھائی کہتے ہیں آپ نے بہنوں بہنیں کی طرح بنا ہے، دیا۔ لیکن یہ جو ہے انڈیا اور یہ بہن بھائیوں کی طرح ہے، بالکل یہ دونوں بالکل ایک جیسے ہی سوچ رکھتے ہیں۔ جی۔ اور دوسرا یہ کہ یہ تو لکھی پڑی ظاہری سی بات ہے، اسرائیل جو ہے نا وہ گریٹر اسرائیل بننا چاہتا ہے، جی، ٹھیک ہے۔ بالکل، ہاں۔ تو اب بھی ظاہری بات ہے اس کے جو بھی راستے میں آئے گا، چاہے وہ ایران، عراق، لیبیا، سیریا یا افغانستان، ہاں، ایک ہی پٹی پہ ہیں یہ سارے۔ وہ جی۔ الحمدللہ اس کو موقع ملے گا، وہ کسی کو نہیں چھوڑے گا۔ سر آپ اسرائیل کے لیے الحمدللہ کہہ رہے ہیں۔ نہیں، میں الحمدللہ نہیں کہہ رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ اس کے لیے ہمیں بھی جو مسلم کنٹریز ہیں ان کو ایک بلاک بنانا چاہیے، آپس میں اتفاق رکھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ تو کو ٹھیک اس ہے۔ حملے کے بعد اپنی آرمی کی قدر آئی ہے؟ ہاں بالکل بالکل اچھا لگا ہمیں بھی، آرمی کا یہ جو ابھی انڈیا پہ ہم نے بیک حملہ کیا ہمیں بھی بہت اچھا لگا، لیکن آرمی اس سے بھی زیادہ اچھا کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ابھی بھی وہ جو پرفارمنس ہے آرمی کو دینی چاہیے، خیر وہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس نے بہت اچھا کیا کہ چلو تھوڑا بہت بیک حملہ کر کے اپنی۔ سر انڈیا پاکستان کو کس طرح دیکھنا چاہتا ہے؟ انڈیا کا کیا خواب ہے پاکستان کو لے کے؟ وٹ انڈیا پلاننگ اگینسٹ پاکستان؟ انڈیا دیکھیں، انڈیا بالکل رائٹ ہے، وہ اب کہتا ہے کہ یہ ہمارا خطہ ہے، آپ نے ہم سے یہ ٹکڑا لے لیا، لیکن وہ تو برٹش کی ایک سازش تھی، انہوں نے ہمیں یہ جو پارٹیشن کروا کے ہمیں ایک ظاہر بات ہے مسلم کا جو ہے نا وہ زیادہ تھے، اس تعداد زیادہ تھی ہندوستان میں، تو وہ برٹش نے ہمیں پارٹیشن کروا کے، تو اب وہ انڈیا بالکل میں بھی رائٹ بھی سوچتا ہے کہ اب کہ اس کا ٹکڑا ہے، تو اگر یہ حالات انڈیا پاکستان کو اپنا ٹکڑا مانتا ہے، یہ انڈیا کی رائٹ سوچ ہے؟ بالکل رائٹ سوچ ہے، ظاہر بات ہے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ تو دوستو یہ تھا پاکستانی پبلک کا ریئیکشن، اور آپ نے ویڈیو میں دیکھا نا پاکستانی انڈیا اور اسرائیل دونوں سے بہت جلتے ہیں، لیکن کیا کر سکتے ہیں۔ اور دوستو پاکستانی کو یہ بھی پتا ہے کہ پاکستان آرمی انڈیا اور اسرائیل کے سامنے کچھ بھی نہیں کر پائے گی۔ اگر پاکستان آرمی پریکٹیکل میں اسرائیل کے سامنے کچھ بھی کرے گی تو پاکستانی کو پتا ہے کہ اگر اسرائیل کے سامنے ایک بار نظر میں آ گئے تو اسرائیل کہیں پہ بھی نہیں چھوڑیں گے۔ اتنا ہی نہیں دوستو، پاکستانی نے تو آپریشن سندور کے دوران بھی دیکھ لیا کہ پاکستان آرمی انڈین آرمی کے سامنے ایک ویک کے لیے بھی نہیں ٹک پائی۔ انڈین حملوں کو روکنے میں پاکستان آرمی بالکل فیل ہو گئی، پھر بھی پاکستانی کو بیوقوف بنا رہی تھی کہ ہم نے انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا۔ لیکن دوستو جب انٹرنیشنل میڈیا نے پاکستان آرمی سے ثبوت مانگے تو پاکستان آرمی ایک بھی ثبوت نہیں دے پائی اور پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گئے۔ تو بس دوستو آج کے ویڈیو میں اتنا ہی، یہ تھا پاکستانی پبلک کا ریئیکشن۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینک یو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔